Assalamu alaikum everyone and dear student. Welcome to my channel Anam Azam Education World where study is easy and enjoyable. I am Anam and we are going to learn English textbook. जैसे कि बच्चों आप लोग जानते हैं कि इंग्लिश का जो 9th का सिलेबस है वो चेंज हुआ है। कुछ लेसन उन्होंने प्रीवियस सिलेबस में से लिए हैं लेकिन कुछ लेसन चेंज हुए हैं, तो उन्हीं को हम इंशाल्लाह इन लेसन्स में कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला लेसन है जी द सेवियर ऑफ मैनकाइंड, यानी इंसानियत की हिफाजत फरमाने वाले। इस लेसन में हम पहले 5 पैराग्राफ की ट्रांसलेशन कंप्लीट करेंगे और इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन के अंदर हम अगली ट्रांसलेशन कंप्लीट करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। अरेबिया इज़ द लैंड, अरब एक ज़मीन है ऑफ अनपैरेलल, बेमिसाल, चाम, दिलकश एंड ब्यूटी यानी खूबसूरती की, विद ट्रैकलेस यानी बेरा, डेजर्ट सहरा, ऑफ सैंड ड्यून यानी रेत के टीलों की, इन द डेजलिंग रेज चमकदार छाँव में, ऑफ द ट्रॉपिकल सन यानी चमकता हुआ या इंतहाई गर्म सूरज के अंदर। अब इस पैराग्राफ के अंदर आपको अरब की ज़मीन के बारे में डिटेल से बताया जा रहा है। अरब की जो सरज़मीन है इंतहाई गर्म सूरज की चुंदिया देने वाली शुआओं में अपनी बेरार रेत के टीलों की वजह से दिलकश और हुस्न में बेमिसाल है। इट्स स्टारी स्काई यानी तारों से भरा हुआ आसमान, हैज़ एक्साइटेड यानी पुरजोश करता है, द इमेजिनेशन तसव्वुर या तख़ील ऑफ द पोइट्स शायरों की, एंड द ट्रैवलर्स मुसाफिरों की। इसके तारों भरे आसमान ने शायरों और मुसाफिरों के तख़ील यानी तसव्वुर को एक नई तारीख दी है। इट वाज इन दिस लैंड, यही वो ज़मीन है, दैट द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यही वो ज़मीन है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बोर्न पैदा हुए, इन मक्का मुकरमा में, विच इज़ जो कि अबाउट 50 माइल्स 50 मील दूर, फ्राम द रेड सी यानी बहरे अमर से दूर है। द अरब पोजेस्ड यानी अरब के लोग जो उनसे थे वो मालिक थे, आरिमाकेबल गैर मामूली मेमरी हाफजे के, एंड वेयर एन एलिक्वेंट यानी खुश बयान बोलते हैं यानी बोलने के तरीके को, वो जिस तरह से गुफ्तगू करते हैं या किसी के साथ बात करते हैं। पीपल लोग, अहले अरब गैर मामूली हाफजे के मालिक थे और खुश गुफ्तार लोग थे। देर एलिक्वेंस यानी उनकी खुश बयानी, एंड मेमरी और उनका हाफजा, फाउंड एक्सप्रेशन यानी इजहार करता है, इन देयर पोइट्री उनकी शायरी के अंदर, उनकी खुश बयानी और उनके हाफजे का इजहार उनकी शायरी में मिलता है। एवरी ईयर हर साल, अ फेयर एक मेला, वाज हेल्ड मुनक्किद होता है, ऑफ पोटिकल शायरी का कंपटीशन मुकाबले, एट अकाज के मुकाम पर हर साल शायरी के मुकाबलों का एक मेला मुनक्किद होता है। इट इज़ नरेटेड रिवायत है, दैट हम्माद ने कहा, टू खलीफा वलीद बिन यजीद से हम्माद ने कहा, आई कैन रिसाइट टू यू, मैं पढ़ कर सुना सकता हूँ या मैं पढ़ सकता हूँ, फॉर ईच लेटर हर एक लफ्ज़ का, ऑफ द अल्फ़ाबेट यानी हरूफ तहज्जी का, 100 लॉन्ग पोइज 100 लंबी तवील नज़में, विदाउट टेकिंग इन टू अकाउंट शॉर्ट पीसीज उनको छोटे छोटे टुकड़ों में लाए बगैर, एंड ऑल ऑफ दैट वाज कंपोज और वो सारी लिखी हुई होंगी एक्सक्लूसिवली खुसूसन बाय पोइट्स बिफोर द प्रोमलिनेशन ऑफ इस्लाम, जो कि तमाम खसूसन अशात इस्लाम से पहले लिखी हुई होंगी। ये एक मशहूर कौल है जो कि उन्होंने कहा है कि हम्माद ने खलीफा बिन यजीद से कहा, मैं आपको छोटे कतात मतलब छोटे हरूफ तहज्जी को गिनती में लाए बगैर हरूफ तहज्जी के हर लफ्ज़ की 100 तवील लंबी नज़में सुना सकता हूँ, और वह तमाम खसूसन अशात इस्लाम से कबल की लिखी हुई होंगी यानी शोरा की लिखी हुई होंगी। इट इज़ नो वंडर, ये कोई हैरत की बात नहीं है, दैट अल्लाह सुबहाना ताला चूज़ द अरेबिक लैंग्वेज फॉर हिज फाइनल डिस्पेंशंस ऑफ द प्रिजर्वेशन ऑफ हिज वर्ड। डिस्पेंशन बोलते हैं तबलीग, प्रिजर्वेशन बोलते हैं तहफ़्फ़ुज़। हिज फाइनल डिस्पेंशन यानी आखिरी पैगाम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था। ये कोई मौजज़ा नहीं है कि अल्लाह ने अपने हतमी पैगाम की इशाअत और अपने कलाम की हिफाजत के लिए अरबी ज़ुबान को ही मुंतखब फरमाया। इन द 5th and 6th सेंचुरी, 5वीं और 6ठी सदी ईस्वी में, मैनकाइंड इंसानियत स्टूड खड़ी थी, ऑन द वेड्ज किनारे पर, ऑफ
کیوس انتشار کے 5ویں اور 6ٹھی صدی عیسوی میں انسانیت تباہی کے دہانے پر یعنی کنارے پر کھڑی تھی. اٹ سیمڈ ایسا لگتا تھا دیٹ دا civilization یعنی تہذیب which had taken 4000 years to grow جس کو بڑھانے کے لیے 4000 سال لگے تھے had started crumbling میں لڑکھڑانا شروع ہو گئی تھی یا ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو چکی تھی. یوں دکھائی دیتا تھا کہ وہ تہذیب جس کو پروان چڑھانے میں 4000 سال لگے تھے اب ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو گئی تھی. ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم یعنی اسی وقت اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا رسول صلی اللہ علیہ وسلم امنگ دیم سیلف ایک رسول انہی کے درمیان میں سے ٹو لفٹ ہیومینٹی فرام اگنورینس یعنی جہالت ٹو دا لائٹ آف فیتھ یعنی روشنی کی طرف. اسی وقت اللہ نے ان میں سے ہی ایک رسول مبعوث فرمایا جس نے انسانیت کو جہالت سے نکال کر ایمان کی روشنی سے منور کروایا. When حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم was 30 years of age جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 38 سال کے ہوئے he spent وہ گزارتے تھے most of his time اپنا زیادہ تر وقت in solitude یعنی تنہائی میں یا خلوت میں and meditation غور و فکر میں. جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم 38 برس کی عمر کو پہنچے تو آپ اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور غور و فکر میں گزارتے تھے. in the cave of Hira غار ہیرا میں he used to retire with food and water یعنی وہ گوشہ نشین ہو جاتے یا پھر وہاں پہ جا کے رہنے لگتے ود فوڈ اینڈ واٹر یعنی خوراک اور پانی لے کر جاتے تھے ساتھ میں. اینڈ اسپینڈ ڈیز وقت دن گزارتے اینڈ ویکس ہفتے ان ریمبرنس آف اللہ کی یاد میں. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھانا اور پانی لے کر غار ہیرا میں گوشہ نشین ہو جاتے اور کئی دن اور ہفتے اللہ کی یاد میں وہیں بسر کرتے. دا پیریڈ آف ویٹنگ ہیڈ کم ٹو اے کلوز یعنی انتظار کا عرصہ ختم ہونے کو تھا. ہز ہارٹ واز اوور فلوئنگ مطلب بھرا ہوا تھا, لبریز ہو رہا تھا ود پروفنڈ گہری کمپیشن ہمدردی فار ہیومینٹی انسانیت کے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل انسانیت کے لیے بے پناہ ہمدردی سے لبریز تھا. ہی ہیڈ اے پریسنگ ارج ٹو ایریڈیکیٹ یہ ورڈز بچوں دوبارہ پرناؤنس کر دیتی ہوں. ایریڈیکیٹ مطلب ختم کر دینا, اکھاڑ کے پھینک دینا. رانگ بلیفس غلط عقائد, سوشل ایونز سماجی برائیاں, کرولٹی ظلم و ستم اینڈ انجسٹس ناانصافیاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شدید خواہش تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غلط عقائد, سماجی برائیوں, ظلم و ستم اور ناانصافی کو جڑ سے اکھاڑ دیں. دا مومنٹ ہیڈ ارائیو وہ لمحہ آ پہنچا. وین ہی واز ٹو بیسٹیوڈ جب ان کو مبعوث فرمایا گیا ود نبوت سے. ون ڈے ایک دن وین ہی واز ان دا کیو آف ہیرا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں موجود تھے. حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اینڈ کنویڈ پہنچایا ٹو ہم ان کو دا فالوئنگ درجہ ذیل میسج پیغام آف اللہ کا. یہ اب مشہور واقعہ بچوں آپ سب جانتے بھی ہوں گے اور چھوٹی کلاسوں سے پڑھایا بھی جا رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وہی کب نازل ہوئی, کس جگہ پہ نازل ہوئی اور کون لے کر آئے گا. تو وہی ایک بار دوبارہ یہاں رپیٹ ہو رہا ہے. ریڈ ان دا نیم آف تھے لارڈ ہو کریڈٹ پڑھ اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. کریٹڈ مین جس نے انسان کو پیدا کیا. فرام اے کلاٹ ایک جمے ہوئے خون سے. ریڈ اینڈ تھے لارڈ از دا موسٹ باؤنٹیفل پڑھ اپنے رب کے نام سے جو بہت کریم ہے. ہو تھاٹ جس نے سکھایا. دا یوز آف دا پین قلم کو لکھنا. تھاٹ مین ان آدمی کو سکھایا. دیٹ وچ ہی نیو ناٹ جس نے قلم کا استعمال سکھایا انسان کو وہ سب کچھ جو وہ نہیں جانتا تھا. جی بچوں تو ان لیسن کے اندر ہم پہلے 5 پیراگراف کی ٹرانسلیشن کمپلیٹ کی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ 5 پیراگراف کی اگلے لیسن کے اندر ہم ٹرانسلیشن کمپلیٹ کی ہے. ہوپ فلی یہ لیسن آپ کے لیے یوزفل ہوگا, ہیلپ فل ہوگا. تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ لیسن اچھا تھا تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, باقیوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ لیسن کے اندر ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر.